वैसे तो इंडिया को इस वक्त अपने दो बॉर्डर्स पर शदीद चैलेंजेस का सामना है और बड़ी भारी भरकम किस्म की मिलिट्री की डिप्लॉयमेंट इंडिया की वहां पर मौजूद है। चाइना वाले बॉर्डर्स पर उनको पीएलए चैलेंज कर रहा है। उनका एक बहुत बड़ा इलाका पीएलए उनसे ले चुका है गलवान के अंदर, और डर के मारे इंडियन मिलिट्री वहां से डिसंगेज नहीं हो रही। वहां से ट्रूप्स की तादाद कम इसलिए नहीं कर रही क्योंकि बकौल इंडियन आर्मी चीफ के हमें ट्रस्ट नहीं है पीएलए पे। अगर हम फौजें पीछे लेकर आ जाएंगे तो हमें डर ये है कि चाइना मजीद आगे आ जाएगा, क्योंकि ये तो सारे के सारे इलाके ही डिस्प्यूटेड है ना, लद्दाख के और अरुणाचल प्रदेश के ये सारे इलाके डिस्प्यूटेड है। तो वो कह रहे हैं इस वजह से भरोसा नहीं है इनके ऊपर, तो हम फौजें डिसंगेज नहीं कर रहे। दूसरी तरफ पाकिस्तान वाली साइड से क्या हो रहा है, कल पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने इंडिया को कहा है कि देखो ये जो कश्मीर पे तुम कब्जा करके बैठे हुए हो ना, ये तो तुम्हें खाली करना ही पड़ेगा। देयर इज नो अदर वे, ये आपका है ही नहीं, ये हमारा हिस्सा है, हमारा इलाका है कश्मीर, और ये हम तुमसे लेकर रहेंगे। 3 जंगें लड़ चुके हैं आपके साथ, ये उनके अल्फाज हैं। 3 जंगें लड़ चुके हैं, 10 और भी लड़नी पड़ी ना तो लड़ेंगे, लेकिन ये लेकर रहेंगे। ये भूल जाओ कि इसको हम कंप्रोमाइज करेंगे या इसको गिव अप करेंगे, ये हमारा इलाका है कश्मीर का। तो इतने बड़े भारी भरकम किस्म के चैलेंजेस जो है, और दोनों न्यूक्लियर पावर है, पाकिस्तानी भी न्यूक्लियर है तो चाइनीज भी न्यूक्लियर है, तो इस लेवल के थ्रेट्स का सामना उनको इन बॉर्डर्स से करना पड़ रहा है। और म्यांमार के बॉर्डर से तो वैसे ही उनको चैलेंजेस का सामना है, वहां पर सिविल वॉर चल रही है। लेकिन इन रियल इश्यूज पे इतनी तवज्जो नहीं है इंडिया की जितनी बांग्लादेश के ऊपर तवज्जो करके बैठे हुए। बांग्लादेश का मामला जो कि आसानी के साथ हल हो सकता था, सिर्फ उनको एक्सेप्ट करना है नई सरकार को और उनके साथ फ्रेंडली ताल्लुकात रखने। बांग्लादेशी सरकार रेडी है इंडिया के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए, वो रेडी है। और वहां से बार बार इस तरह के इंडिकेशंस आए हैं कि वी हैव नो प्रॉब्लम विथ इंडिया और हम उनके साथ चलने को तैयार हैं। लेकिन न्यू दिल्ली से एक ही फरमाइश आ रही है कि जिस तरह की सरकार हम चाहते हैं उस तरह की सरकार वहां पर होनी चाहिए, यानी शेख हसीना की। लेकिन ऐसा तो खैर नहीं होने जा रहा ना। अब इसके चलते एक खतरनाक साजिश की बू आ रही है बांग्लादेश के हवाले से। इंडिया की जानिब से एक खतरनाक कंस्पिरेसी पैदा की जा रही है, उसकी बू आ रही है। यूं महसूस हो रहा है कि यहाँ पे कोई म्यांमार मॉडल अप्लाई करने की इंडिया के अंदर कोई सोच है। और जैसे म्यांमार के अंदर मिलिट्री कू हुआ, गवर्नमेंट वहां पर गिर गई। अच्छा, वहां पर भी जो गवर्नमेंट थी आंग सान सूकी की, जब ये इलेक्शन में जीत के आई थी ना, तो नरेंद्र मोदी वाज अमंग द फर्स्ट फॉरेन लीडर्स जिन्होंने इनको मुबारकबाद दी थी। ये बड़े खुश थे। आंग सान सूकी इनके करीब थी, काफी इंडिया के करीब थी, और इंडिया समझ रहा था कि इनके होते हुए इंडिया का इन्फ्लुएंस बढ़ेगा म्यांमार में। लेकिन वहां पर जनरल्स आ गए, और वहां के जनरल्स और वहां के जो गुरिल्ला फाइटर्स हैं दोनों चाइनीज इन्फ्लुएंस में हैं। पॉलिटिकल लीडरशिप जो वहां की थी उससे ज्यादा ये जो फोर्सेस हैं वो चाइना के जोन ऑफ इन्फ्लुएंस में थे। तो इंडिया समझ रहा था कि पॉलिटिकल लीडरशिप के पावरफुल होने के नतीजे में हमारा इन्फ्लुएंस वहां पर बढ़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो वहां सिविल वॉर छिड़ गई। गवर्नमेंट को जब गिराया गया तो सिविल वॉर छिड़ गई। इसी तरह की कुछ साजिशें यूं महसूस हो रहा है कि बांग्लादेश के अंदर क्रिएट करने की कोशिश की जा सकती है। मुक्ति बाहिनी सेकंड वर्जन आप कह लें कि शायद इंडिया यहाँ पर क्रिएट करने की कोशिश कर सकता है, मुक्ति बाहिनी वर्जन 2। इसी तरह की कोई चीज यहाँ बांग्लादेश के अंदर भी क्रिएट करने की कोशिश की जा सकती है। द थ्रेट इज रियल। इसमें अवामी लीग के ही लोग इस्तेमाल किए जा सकते हैं, और इस चीज का इशारा शेख हसीना ने वहां इंडिया से बैठकर दे दिया है। रेजिस्टेंस का ऐलान उन्होंने कर दिया है कि हम रेजिस्ट करेंगे। अब रेजिस्ट वो कैसे कर सकती हैं? पब्लिक के अंदर अवामी गुडविल तो उनके पास जीरो है ना, पब्लिक के अंदर एक्सेप्टेंस नहीं है उनके लिए। तो फिर एक ही फैक्टर बचता है, और वो है मुसल्लह जद्दोजहद। इंडिया की मदद से एक प्रॉक्सी क्रिएट करके बांग्लादेश की सरकारों को प्रेशराइज करना, यही एक रेजिस्टेंस का तरीका बच सकता है। एग्जैक्टली उनके अल्फाज हैं क्या, ये मैं आपको अभी थोड़ी देर में दिखाता हूँ इंडियन मीडिया से। लेकिन इंटरेस्टिंगली जब ये वहां पर बैठ के तो इस तरह की भाषणबाजी दे रही थी ना, रेजिस्ट करो लोगों को कह रही थी, रेजिस्ट करो। तो यहाँ पर ढाका के अंदर क्या हुआ? ढाका के अंदर ये हुआ कि मुजीबुर रहमान साहब का जो घर है ढाका में, वो वहां से बैठकर स्पीच के अंदर रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस कह रही थी, और यहाँ से कुछ नौजवान गए, शेख मुजीबुर रहमान साहब के घर को ही आग लगा दी ढाका के अंदर। बोला करो रेजिस्टेंस। अभी कौन सी रेजिस्टेंस? द हिंदू रिपोर्ट कर रहा है, प्रोटेस्टर्स सेट फायर टू बांग्लादेश फाउंडर शेख मुजीबुर रहमान होम ड्यूरिंग हसीनाज स्पीच। उधर से भाषणबाजी हो रही थी, चलो रेजिस्ट करो,
اور ادھر سے لوگوں نے ان کو بتایا کہ دیکھو اس طرح سے ریزسٹ کیا جاتا ہے، یہ رہا گھر شیخ مجیب الرحمان کا، آگ لگا دی اس کو۔ کہتے ہیں حسینہ ڈیلیورڈ ہر ایڈریس آرگنائزڈ بائی دی عوامی لیگز ناؤ ڈسبینڈڈ اسٹوڈنٹ ونگ چھاترا لیگ اینڈ کالڈ اپان دا کنٹری مین ٹو آرگنائز اے ریزسٹنس اگینسٹ دی کرنٹ ریجیم۔ یہ اعلان انہوں نے کیا ہے، انڈیا کی مشاورت سے کیا ہے، انڈیا کے آرڈرز پر کیا ہے کہ ریزسٹنس کا اعلان کریں اور پھر یہاں پر دہشت گرد جتھے یہ کریٹ کر سکتے ہیں، جس طرح سے پاکستان میں انہوں نے ٹی ٹی پی نام کا اور بی ایل اے نام کا دہشت گرد جتھا کریٹ کیا ہے، جو کہ آئے دن سیکیورٹی فورسز کے اوپر بھی حملے کرتے رہتے ہیں اور باولے کتوں کی طرح سٹیزنز کو بھی کاٹتے رہتے ہیں۔ تو اسی طرح کے جو باولے کتے ہیں غالباً یہ یہاں پر بھی کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا کرنے جا رہے ہیں۔ دیکھیں نا، جو بندہ سیویلینز کو یا کسی ملک کی آرمڈ فورسز کو اس طرح سے کاٹ رہا ہو تو اس کو آپ کیا بولیں گے؟ اور مطلب میرے الفاظ سخت ہے، آئی کین انڈرسٹینڈ، لیکن اور کیا الفاظ استعمال کیے جائیں؟ اس طرح کے جو گینگز ہوتے ہیں جو کہ عام لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہوں یا پھر سرکاری املاک کو ٹارگٹ کر رہے ہوں، ان کے لیے آپ اس کے علاوہ کیا الفاظ یوز کر سکتے ہیں؟ تو سیم یہاں پر بھی کوئی کریٹ کرنے کی را اور انڈیا جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں، اور شیخ حسینہ نے اس کا اشارہ دیا ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں شیخ حسینہ کو کوٹ کرتے ہوئے کہ they are yet to have the strength to destroy the national flag, the constitution and the independence that we earned at the cost of lives of millions of martyrs with a bulldozer۔ الیکشن نہیں کرانے، مجھے بیٹھے رہنے دو تو پھر ڈیموکریسی ہے، پھر سارا ملک چلے گا، ٹھیک ہے، پھر صحیح ہے۔ آپ کیا سوچتے ہیں ایز اے بنگلہ دیشی، ایز اے نیشن، دیٹ ڈزنٹ میٹر۔ مجھے پاور میں رہنا چاہیے، میرے باپ کی پارٹی پاور میں رہے تو سب کچھ صحیح ہے، آئیڈیالوجی بھی ہے، ملک بھی ہے، سب کچھ ہے۔ اگر ہم نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ریزسٹنس کا اعلان انہوں نے کیا ہوا ہے۔ آگے وہ کہتی ہیں دے کین ڈیمولش بلڈنگ بٹ ناٹ دا ہسٹری بٹ دے مسٹ آلسو ریمبر دیٹ دا ہسٹری ٹیکس اٹس ریونج۔ تو 1947 والی ہسٹری نے ریونج لیا نا محترمہ شیخ حسینہ صاحبہ، انہوں نے ریونج ہی تو لیا ہے، اس ہسٹری کو ہی تو مٹایا تھا آپ نے۔ بھائی انڈیا کو آپ نے ہیرو بنا کے پیش کیا، لوگوں کو یہ نہیں بتایا کہ آزادی لی کیوں تھی لوگوں نے انڈیا سے 1947 میں، یہ کیوں بھول جاتے ہیں آپ؟ وہ بھی تو ہسٹری ہے نا، ٹو نیشن تھیوری بھی تو ہسٹری ہے، اس کو کیوں بھول جاتے ہیں آپ؟ اس کو بھی یاد رکھنا چاہیے۔ اور یہ جو ریولیوشن آیا ہے یہ بیلنس کر رہا ہے دونوں ہسٹریز کو، بیسیکلی بنگلہ دیش کی دونوں تاریخیں ہیں، یہ انڈیا سے الگ ہونا بھی ان کی ہسٹری ہے، وہ بھی ان کے لوگ ہیں، وہ بھی ان کی جد و جہد تھی، وہ بھی ان کی اسٹرگل تھی، اس میں بھی خون بہایا گیا، بہت بڑی تعداد میں خون بہایا گیا۔ مطلب پاکستان کی جو کریشن تھی انڈیا سے، جو آج کا پاکستان اور بنگلہ دیش الگ ہوئے تھے، اٹ واز ناٹ اے جوک۔ خون کی ندیاں بہی ہیں وہاں پر، آپ ذرا ہسٹری جا کر پڑھیے، کتنے لوگ وہاں پر شہید کیے گئے، انہوں نے ہی کیے، ہندوتوادی فورسز نے ہی کیے تھے۔ تو ہسٹری ٹیکس ریونج، عجب سے جملے بول رہی ہیں، ریونج ہسٹری نے لیا ہے۔ یہ جو 5 اگست کا ریولیوشن ہے وہ ریونج ہی ہے ہسٹری کا، اصل میں جس ہسٹری کو ایک خاص دھارا دینے کی کوشش کی جا رہی تھی اتنے عرصے سے لے کے، اس نے ریونج لیا ہے، اور جو ریئل بنگلہ دیش ہے وہ ایمرج ہوا ایک طرح سے۔ نا یہ بڑی ڈینجرس بات انہوں نے کی ہے، جو ریزسٹنس کی بات انہوں نے کی ہے، اس سے محسوس یوں ہو رہا ہے کہ دیکھیں پولیٹیکل لیول پر تو ان کا ریوائیول بڑا مشکل نظر آ رہا ہے۔ لہذا اگر یہاں پر یہ جو میانمار کی طرح کا کوئی سیٹ اپ لانچ کرنے کی کوشش کی جائے گی تو اس کے کامیاب ہونے کے چانسز تو مجھے نظر نہیں آ رہے اتنے، کیونکہ بنگلہ دیش کی ملٹری جو ہے وہ میانمار کی ملٹری نہیں ہے۔ بنگلہ دیش کی ملٹری کے پیچھے پبلک سپورٹ ہے، ان کے پیچھے پبلک سپورٹ نہیں ہے۔ وہ جو جنتا وہاں پر بیٹھی ہوئی ہے نا، لوگوں کی مرضی کے خلاف بیٹھی ہوئی ہے۔ یہاں پر ملٹری کا ٹیک اوور نہیں ہوا ہے، ملٹری اپنا ہی کام کر رہی ہے سیکیورٹی سے جڑا ہوا، اور ان کے پیچھے لوگ ہیں، ان کے پیچھے لوگ کھڑے ہوئے ہیں۔ ایسی ملٹری کو ہرانا پاسبل نہیں ہوتا کہ جس کو پبلک کی سپورٹ حاصل ہو۔ لیکن نیوردلیس بنگلہ دیش کو پریشرائز کرنے کے لیے یہ کارڈ انڈیا نیئر فیوچر میں ہو سکتا ہے کہ پلے کرے، اس بات کی چانسز ہیں، اور شیخ حسینہ کا یہ جو ریسنٹ بیان ہے یہ اسی کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔